Assalamu alaikum friends, my name is Nuzhat and welcome back to my YouTube channel Nuzhat Reacts. So माशाल्लाह हमारी पिछले 15 वीडियो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुके हैं, हमने उस पर रिएक्शन भी दे दिया है एंड आई होप आप सब ने हमारी वीडियो देखी होगी और उसे जाना होगा। हमारे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक की ज़िंदगी के ऊपर ये बनी हुई सीरीज़ आप सबको पसंद आई होगी एंड इंशाल्लाह हम आज अपना रिएक्शन वीडियो बनाएंगे हमारे नेक्स्ट पार्ट पे विच इज़ पार्ट 16 ऑन लाइफ ऑफ हमारे पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक उनके ऊपर। तो चलिए बिना टाइम ज़ाया किए हम आगे बढ़ते हैं एंड लेट्स वॉच टुगेदर। चलिए अब आगे सुनते हैं। वर्का बिन नौफल जो पहले यहूदी हो गए थे, उन्होंने बाद में ईसाई मजहब कबूल कर लिया था और इंजील को पढ़ कर कुछ हिस्सों का उन्होंने अरबी में तर्जुमा भी किया था। कुरान शरीफ में ज़िक्र है किताबों का जो अल्लाह पाक ने हमारे सरकार हमारे नबियों पर भेजी हैं, तो उसमें से तौरात जो है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर नाजिल हुई। ज़बूर जो है जो दूसरी किताब है इस्लाम में, वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ऊपर नाजिल हुई माफ़ कीजिएगा। तीसरी जो किताब है इंजील वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर नाजिल हुई और चौथी कुरान शरीफ हमारे आका हमारे सरकार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक के ऊपर नाजिल हुई। चलिए आगे देखते हैं। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उनके पास पहुंची और जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा से बयान किया था, जो कुछ आपके साथ हुआ था, जो कुछ आपने देखा था, सुना था, सब वर्का बिन नौफल को बतला दिया। वर्का बिन नौफल ने जब ये सारी बातें सुनी तो एकदम पुकार उठे, कुद्दूस कुद्दूस, यानी पाक है, और कहा कि खदीजा कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, तुमने अगर जो बातें कही हैं अगर वो सच है, सही है, तो समझ लो कि मोहम्मद के पास भी वही फरिश्ता आया है जो मूसा के पास आया था। और खदीजा मेरा यकीन करो, मोहम्मद इस उम्मत के आखिरी नबी है। ये वही नबी है जिसकी खुशखबरी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी दी थी। मेरी तरफ से मोहम्मद को मुबारकबादी पेश कर देना। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वर्का बिन नौफल की सारी बातें सुनकर वापस घर तशरीफ़ ले आई और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि मैं आपको खुशखबरी सुनाती हूँ। और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने वो सारी बातें जो वर्का बिन नौफल ने कही थी, वो सारी बातें आपको आकर बता दी और कहा कि वर्का बिन नौफल आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। बहरहाल पहली वही आने के बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी आदत के हिसाब से गार हिरा तशरीफ़ ले जाते रहे। एक दफ़ा की बात है कि आप हमेशा जब भी गार हिरा से वापस आते तो सबसे पहले बैतुल्ला जाते, वहाँ का तवाफ़ करते। तो आप उस दिन भी बैतुल्ला तशरीफ़ ले गए और काबे का तवाफ़ किया। वहाँ पर वर्का बिन नौफल से आपकी मुलाकात हुई। तो वर्का बिन नौफल ने कहा कि मेरे भतीजे, जो कुछ तुमने देखा, जो कुछ तुम्हारे साथ हुआ, मुझे भी बताओ। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब कुछ बयान कर दिया, जो भी आपके साथ गारे हिरा में हुआ, वो सारी बातें कि जिब्राइल आए और किस तरह क्या क्या हुआ, वो सारी बातें एक एक हर्फ वर्का बिन नौफल को बयान कर दिया, बता दिया। तो वर्का बिन नौफल कहने लगे, खुदा की कसम, ऐ मोहम्मद, तुम इस उम्मत के नबी हो, तुम्हारे पास भी वही अजीम और वही बड़ा फरिश्ता आया था जो हज़रत मूसा के पास आ चुका है। और मोहम्मद मेरी बात याद रखो, तुमको लोग झुठलाएंगे, तकलीफ़ें देंगे, परेशान करेंगे, यहाँ तक कि तुमको तुम्हारे वतन से निकाल देंगे। और जब तक अगर मैं ज़िंदा रहा तो मोहम्मद याद रखो, मैं तुम्हारी हिमायत करूँगा और मैं तुम्हारी मदद भी करूँगा।
हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा ताज्जुब हुआ। हुजूर ने ताज्जुब से पूछा, क्या मेरी कौम मुझे मेरे वतन से निकाल देगी? वर्क़ा बिन नौफल ने कहा कि हाँ ए मोहम्मद, आज तक जितने भी नबी गुजरे हैं लोगों ने उनकी मुखालिफत की है, उनका अपोज किया है। और फिर उसके बाद वर्क़ा बिन नौफल ने जाते जाते हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झुककर आपके सर मुबारक को बोसा दिया और घर चले गए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का दोबारा आने का इंतज़ार करने लगे, जिनके बारे में वर्क़ा बिन नौफल ने भी बताया था कि वो एक अजीम और बड़े फरिश्ते हैं जो हज़रत मूसा के पास भी आए थे, जिनके बारे में हज़रत खदीजा ने भी इत्मीनान दिलाया था कि आप घबराए नहीं, वो खुदा के फरिश्ते हैं। आपका इंतज़ार बढ़ता गया मगर हज़रत जिब्राइल नहीं आए और ना आपके पास कोई वही आई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस ख्याल ने बहुत परेशान किया। आप परेशान रहने लगे कि हज़रत जिब्राइल क्यों नहीं आ रहे हैं और क्यों मुझे आकर नहीं बताते कि मुझे आगे क्या करना है, मुझे आकर डायरेक्शन क्यों नहीं दे रहे हैं कि किस तरह तबलीग करूं, लोगों को समझाऊं और किस तरह से शुरुआत करूं। जिब्राइल खुदा का पैगाम लेकर क्यों नहीं आते जैसे वो पहले आए थे। यही सोच सोच कर आपकी परेशानी बढ़ती गई, आप बहुत ज़्यादा गमगीन रहने लगे। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने भी आपकी इस बेचैनी को ताड़ लिया और आप भी परेशान और गमगीन रहने लगी। लेकिन हज़रत खदीजा ने अपने आप को संभाला और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्मीनान और तसल्ली देने लगी ताकि आपकी तबीयत का कुछ बोझ हल्का हो। जब बहुत लंबा वक्त गुजर गया तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेकरारी और बढ़ती चली गई। आप बेचैनी में कभी उस पहाड़ पर, कभी उस पहाड़ पर, कभी इस टीले पर, कभी इस टीले पर चढ़ जाते। आपका दिल बहुत परेशान हो गया था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल मुबारक बहुत तकलीफ महसूस कर रहा था। वही के रुक जाने से आपकी रूह मुबारक भी बेचैन हो गई थी। आपने फिर 1 महीने तक गार हिरा में क़याम फरमाया, यानी वहीं पर ठहरे रहे और खुदा की इबादत में मशगूल रहने लगे। फिर 1 महीने के बाद आखिर खुदावंद करीम ने अपना फजल फरमाया। 1 महीना गार में रहने के बाद जब आप वापस आ रहे थे तो आपने अचानक एक आवाज़ सुनी। आपने आगे देखा, आपने पीछे देखा, आपने बाएं देखा, दाएं देखा, लेकिन कुछ भी नजर नहीं आया। फिर आपने ऊपर नजर उठाई तो देखा कि वही फरिश्ता यानी हजरत जिब्राइल आपके सामने है जो पहले गार हिरा में आए थे। और इस दफा हजरत जिब्राइल जमीन और आसमान के बीच कुर्सी पर बैठे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर डर और खौफ तारी हो गया। आप डरते कांपते घर तशरीफ लाए और हजरत खदीजा से फरमाया कि मुझे चादर उड़ाओ, मुझे चादर उड़ाओ, मुझ पर ठंडा पानी डालो। उस वक्त आप पर ये आयत नाजिल हुई थी, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर व रब्बक फकब्बिर व सियाबक फतहिर वर्रुज्ज़ फहजुर वला तमनुन तस्तक्सिर वलिरब्बिक फस्बिर, जिसका तर्जुमा है कि ए कपड़े के ओढ़ने वाले उठो, यानी अपनी जगह से उठो और खुदा के दुश्मनों को डराओ और अपने रब की बड़ाई बयान करो और अपने कपड़ों को पाक रखो और बुतों से अलग रहो जिस तरह से आप अब तक अलग रहे हो। फिर जो तकलीफ आए इस रास्ते में अपने रब की खुशनुदी के लिए उस पर सब्र करो। अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतमईन हो गए। अब जाके बेचैन दिल को करार आ ही गया। जब हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को इसकी खबर हुई तो वो भी खुश हो गई और पूरी तरह आपकी इस खुशी में शामिल हुई, क्योंकि वो भी अपने शौहर के लिए जो सुकून की दुआएं कर रही थी वो कबूल हो गई थी। खुदा ने वो नेमत अता कर दी थी जिसके बंद हो जाने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचैन थे। फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आते रही जिसके ज़रिए कुरान पाक की आयतें आप सीखते रहे
اور خدا نے آپ کو جو کام سپرد کر دیا تھا اس کے بارے میں جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس خدا کے احکام لاتے رہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کرنے کا اور نماز پڑھنے کا طریقہ سکھلایا۔ ایک مرتبہ جب آپ مکہ کے ایک اونچی جگہ پر تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس آئے اور آپ کے سامنے ہی وضو کیا تاکہ آپ دیکھ لیں کہ نماز کے لیے کس طرح پاکی حاصل کی جاتی ہے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کھڑے ہو کر نماز پڑھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حضرت جبرائیل کے ساتھ نماز پڑھی۔ حضرت جبرائیل امام تھے اور آپ مقتدی تھے۔ اس کے بعد یہ سب طریقہ سکھا کر حضرت جبرائیل چلے گئے۔ چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کے پاس آئے اور ان کے سامنے بھی اسی طرح وضو کیا جس طرح حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کیا تھا، تاکہ حضرت خدیجہ کو بھی معلوم ہو جائے کہ نماز کے لیے کس طرح پاک ہونا چاہیے۔ چنانچہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی آپ کو دیکھ کر اسی طرح وضو کیا۔ اس کے بعد آپ نے کھڑے ہو کر نماز پڑھی اور حضرت خدیجہ آپ کے پیچھے اسی طرح نماز پڑھ رہی تھی جس طرح رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ حضور کے پاس ہی رہ رہے تھے، آپ کی تربیت آپ کی پرورش میں تھے، انہوں نے جب حضور کو اور حضرت خدیجہ کو نماز پڑھتے دیکھا، کبھی رکوع کرتے دیکھا تو کبھی سجدہ کرتے دیکھا اور قرآن پاک کی آیتیں پڑھتے ہوئے سنا، چونکہ وہ آیتیں سچائی کا راستہ دکھاتی تھی اور برائیوں سے روکتی تھی۔ حضرت علی چونکہ ابھی لڑکپن میں ہی تھے، بچے ہی تھے، وہ تعجب سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضرت خدیجہ کو نماز پڑھتے دیکھتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ حضور سے بے حد محبت کرتے تھے، آپ جو کچھ فرماتے تھے اس کو سچے دل سے قبول فرماتے تھے اور اس بات پر بھی پورا بھروسہ کرتے تھے کہ آپ جو کچھ بولتے ہیں وہ صحیح بولتے ہیں اور آپ سب کا بھلا ہی چاہتے ہیں۔ لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی عاجزی، اتنی انکساری سے سجدہ کرتے نہیں دیکھا تھا اور نہ ہی اتنا پاک اور نصیحتوں سے بھرا کلام پڑھتے دیکھا اور سنا تھا۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رہا نہیں گیا، انہوں نے حضور سے اور حضرت خدیجہ سے پوچھ ہی لیا کہ یہ سب کیا ہے۔ حضور نے فرمایا، علی یہ خدا تعالیٰ کا سچا دین ہے، اسی کی وجہ سے خدا اپنے پیغمبر اور رسولوں کو بھیجتا ہے۔ حضرت علی بڑے غور سے اور تعجب سے آپ کی باتیں سنتے، چونکہ حضرت علی کا یہ بچپن کا ہی دور تھا تو ان کو بڑی حیرانی ہوتی تھی، لیکن بچے ہونے کے باوجود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ نیک اور سچا اور امانت دار اور دیانت دار سمجھتے تھے۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس لیے ہم یہیں پر رکتے ہیں۔ جی ہاں دوستوں، ماشاءاللہ آج کی ویڈیو بھی بہت ہی خوبصورت تھی، بہت ہی پیاری تھی، اور جو آج کی ویڈیو میں ہمیں ایک چیز جاننے کو ملی وہ تھی حضرت جبریل علیہ السلام کے بارے میں۔ تو میں چاہتی ہوں میں تھوڑا سا اس پر اور روشنی ڈالوں، تھوڑا سا اور آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں۔ تو کیا آپ جانتے ہیں کہ اسلام میں کل کتنے فرشتے اللہ پاک نے بھیجے؟ تو بے شک ہمیں تو تعداد نہیں پتہ، اللہ کے سوا کسی کو بھی نہیں پتہ کہ کتنے فرشتے ہیں کل، لیکن جو مین فور فرشتے ہیں جو کہ اللہ پاک نے قرآن میں بھی ذکر ہے ان کا، تو ان میں سے جو سب سے پہلے ہے وہ جبریل علیہ السلام ہیں، جن کا کام تھا نبیوں تک پیغام پہنچانا اللہ پاک کا، ان کی صورتیں پہنچانا۔ دوسرے جو فرشتے ہیں ان کا نام ہے حضرت میکائیل علیہ السلام، جو کہ رزق تقسیم کرنے کے لیے رکھے ہوئے تھے اللہ پاک نے، مطلب ان کا کام ہے رزق کو تقسیم کرنا اپنے مخلوق میں، اللہ پاک اپنی مخلوق میں ان کے ذریعے رزق کو تقسیم کرتا ہے۔ تیسرے جو فرشتے ہیں وہ ہیں حضرت اسرافیل علیہ السلام، جن کا کام ہے سور پھونکنا۔ تو جب قیامت آئے گی، جب قیامت آنے والی ہوگی، تو اس دن اللہ پاک کے حکم سے حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے اور جس کی آواز سے قیامت آئے گی۔ اور جو چوتھے امپورٹنٹ فرشتے ہیں ان کا نام ہے حضرت اسرائیل علیہ السلام، جن کا کام ہے روح کو قبض کرنا۔ تو جب ہمارا آخری ٹائم آتا ہے تو جو ہمارے پاس جو فرشتے آتے ہیں جو ہماری روح کو قبض کرتے ہیں ان کا نام ہے حضرت اسرائیل علیہ السلام۔
اور کچھ فرشتے ہیں جو ہمارے اچھائیاں اور جو ہم برائیاں کرتے ہیں پورے دن بھر میں وہ نوٹ کرتے ہیں، جن کا نام ہے الکاتب الکریم، میں شاید نام غلط لے رہی ہوں گی، الکرام اور الکاتب. اور جو ایک اور فرشتے ہیں جو کہ قبر میں جب ہم جب قبر میں ہوں گے تو ہماری جو قبر کی پہلی رات ہوگی اس میں جو ہم سے سوال جواب کریں گے وہ ہوں گے منکر نکیر، جو ہم سے سوال جواب کریں گے. اور وہ سوال کیا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتی چلوں. وہ سوال یہ ہے کہ جو 3 سوال پوچھے جائیں گے ان میں سب سے پہلا سوال یہ ہوگا کہ تمہارا رب کون ہے؟ تو بے شک ہمارا رب اللہ ہے. دوسرا، تمہارا دین کیا ہے؟ تو ہمارا دین اسلام ہے. تیسرا جو سوال ہم سے وہ پوچھیں گے وہ یہ کہ ہمیں ایک تصویر دکھائی جائے گی جو کہ ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پاک کی ہوگی. تو جو بھی اللہ کا نیک بندہ ہوگا، جو دل سے اچھا بندہ ہوگا، وہ تصویر دیکھ کے ہی جان جائے گا. وہ کہے گا، وہ بول اٹھے گا، اس کی روح بول اٹھے گی کہ یہ ہے ہمارے پیارے نبی کی تصویر، جو کہ ہمارے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کی تصویر ہے یہ. تو یہ چیز ہم تبھی بتا پائیں گے، ان سوالوں کے جواب ہم تبھی دے پائیں گے جب ہم اچھے کام کریں گے، جب ہم اسلام کو اچھے طرح سے سمجھیں گے، جب ہم اسے فالو کریں گے. اور ہمیشہ ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اللہ پاک سے دعا کریں. ہر ٹائم ہم دعا کریں، جب ہم نماز پڑھتے ہیں اس میں بھی، اور ہم جب نماز میں نہیں بھی ہوتے، ہم جب نماز نہیں بھی پڑھ رہے ہوتے تب بھی ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ ہمارا خاتمہ اسلام پر ہو، اور ہمارے آخری ٹائم ہمارے جو الفاظ، جو کلمات نکلے وہ کلمہ طیبہ ہونا چاہیے. مطلب پہلا کلمہ جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ کلمہ ہمارے آخری ٹائم نکلے انشاءاللہ تعالی. ہم سب کو یہ چیز اللہ پاک عطا کرے اس چیزوں سے. تو یہ تھی آج کی میری کچھ اچھی انفارمیشن جو میں نے آپ سب کے طرف پہنچائی ہے. تو آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی، اینڈ ہماری ریئیکشن ویڈیو بھی آپ کو اچھی لگی ہوگی. تو اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اینڈ انشاءاللہ تعالی ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اور ریئیکشن ویڈیو آن پارٹ 70. سو تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ، فی امان اللہ.